बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पिछले हफ्ते सुहेल अफरीदी ने डेडलाइन दी थी कि एक हफ्ते के अंदर इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से न सिर्फ मुलाकात करवाई जाए बल्कि उनका अपने ज़ाती मुआलिजीन की मौजूदगी में इलाज भी करवाया जाए। डेडलाइन देकर वो चले गए थे और उन्होंने कहा था कि नेक्स्ट टाइम जब हम आएंगे तो ज़्यादा सख्त रवैया होगा और एहतजाज की शिद्दत बढ़ेगी। अब सुहेल अफरीदी अपनी कैबिनेट के साथ, अपने अरकान असम्बली के साथ और दीगर उनके साथ कारकुनान मौजूद थे। एक अच्छी तादाद थी, ऐसा तो नहीं है कोई लॉन्ग मार्च है या बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, नहीं, लेकिन ये एक आप समझ लें कि एहतजाज करने के लिए एक अच्छी तादाद थी। तो सुहेल अफरीदी साहब उन लोगों के साथ जब पेशावर से निकले, रास्ते में उनका इस्तकबाल भी हुआ और इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरे काफिले को एक्सप्रेस वे पे 26 नंबर पे रोका हुआ है। ये बड़ा क्राउडी इलाका है, यहाँ पे आसपास से बहुत सारी आबादियाँ हैं और यही वो जगह है जहाँ पे 26 नवंबर को जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग एहतजाज करने के लिए पहुंचे तो यहाँ पे बहुत बड़ी ब्लॉकेज थी। इस ब्लॉकेज को तोड़ने के बाद डी चौक की तरफ लोग आगे बढ़े थे। तो 26 नंबर जो है वो इम्पॉर्टेंट जगह है। ये अडियाला रोड जो है उससे तो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। देखिए, अगर ये अडियाला जेल के बाहर पहुंच जाते हैं तो वहाँ मोबाइल के सिग्नल भी नहीं होते, वहाँ पे खाने पीने के लिए कुछ नहीं होता, आसपास आबादियाँ नहीं है, वॉशरूम्स नहीं है, आराम नहीं कर सकते। लेकिन ये बड़ी मेन जगह है जहाँ पे सरकार ने इन्हें रोक दिया। और मैंने अपने सोर्सेज से जब पता किया कि यहाँ क्यों रोका तो बड़ी मज़ेदार कहानी है। हुआ ये कि पूरी हुकूमत ये समझ रही थी कि सुहेल अफरीदी अपने लोगों के साथ जाएगा चकरी वाली साइड पे, और बताया भी यही गया था। लेकिन ये अचानक से एक्सप्रेस वे पर मुड़ गए। उसके बाद इस्लामाबाद की पुलिस में और एजेंसियों में तरथल्ली फैल गई। उन्होंने फौरी तौर पर अपनी सिक्योरिटी फोर्सेज को रवाना किया और यहाँ पे ब्लॉकेज लगाना शुरू कर दिया। गाड़ियाँ लेकर आए, रास्ते रोके और जैसे जैसे सुहेल अफरीदी का काफिला पहुंचा वैसे ही रास्ते रोके जा रहे थे। जब इन सारी गाड़ियों को और सुहेल अफरीदी के काफिले को रोक दिया गया तो सुहेल अफरीदी फौरी तौर पे गाड़ी से निकलकर उन्होंने पुलिस वालों से जाकर सख्त बात शुरू कर दी। पुलिस वाले रास्ता रोक रहे थे, वो कह रहे थे रास्ता खोलो। बल्कि सुहेल अफरीदी ने वहां पे कुछ जुमले बोले। उन्होंने पूछा कि क्या आप पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो? क्या पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो? मैं एक सूबे का वजीर आला हूं, मैं 4.5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा हूं, तो क्या पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो? ये सवाल बार बार सुहेल अफरीदी ने पूछा, लेकिन पुलिस ने रास्ता नहीं खोला, बल्कि ब्लॉकेज बढ़ाते हुए उन्होंने रास्ता मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया है। अब अगर यहाँ पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ धरना देकर बैठ जाती है, और अभी तक की इतला के मुताबिक उन्होंने यही कहा है, अटक से लोग आ रहे हैं, रावलपिंडी से लोग आ रहे हैं, इस्लामाबाद वालों को कहा गया कि तुम भी पहुंचो। देखिए, इसकी वजह समझिए आप। अब अडियाला जेल या अडियाला रोड यहाँ से 1 घंटा दूर है, वहां लोग नहीं जाते और उसको बंद करना बड़ा आसान होता है। लेकिन ये जहां पे अब रोक लिया गया है 26 नंबर पे, यहां से पूरा इस्लामाबाद मुतासिर होता है। यहां पे सारा पाकिस्तान का मीडिया पहुंच सकता है और मीडिया यहां पे ऑलरेडी मौजूद होता है। यहां पे आसपास बहुत बड़ी तादाद में आबादियां हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का बड़ा जोर है। वो सारे लोग यहां पे पहुंच सकते हैं। रावलपिंडी के लोग आ सकते हैं, इस्लामाबाद के लोग आ सकते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के लोग आ सकते हैं। तो यहाँ पे ये सूरत जो है वो इंटेंस होती जाएगी। जो वहां पे रिपोर्टर्स मौजूद हैं उनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा जी कि अब तो जीटी रोड वाला रास्ता भी पुलिस बंद कर रही है, यानी पुलिस कोशिश कर रही है कि पीछे से मजीद लोग ना पहुंच सकें। और सुहेल अफरीदी के साथ उसके एमपीएस हैं, उनके मिनिस्टर्स हैं, जो कैबिनेट नहीं बनी है वो लोग हैं, और बहुत सारी जो पार्टी के अहदेदारान हैं या कारकुनान हैं वो भी साथ मौजूद हैं। इमरान खान साहब की बहनें भी उनके हमरा हैं। अब इन सारों को 26 नंबर पर रोका हुआ है और इन्होंने ऐलान कर दिया कि हम यहां धरना देकर बैठ जाएंगे। देखें, अब तो यहीं पे धरना देकर बैठ जाना चाहिए, क्योंकि यहां धरना देने से इस हुकूमत को, रिजीम को ज्यादा फर्क पड़ेगा एज कंपेयर टू अडियाला रोड। अगर ये अडियाला जेल के पास जाते हैं, वहां अडियाला रोड के पास जाके धरना देते हैं, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ये वहां 1 दिन, 2 दिन, 10 दिन भी बैठे, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है वहां पे जहां ज्यादा देर तक आप बैठ सकते हैं। तो ये 26 नंबर का मुकाम वही है। सुहेल अफरीदी ने एक स्टेटमेंट भी जारी किया, यहाँ खाने पीने का इंतजाम भी हो जाएगा, वॉशरूम भी हैं, आराम करने का कोई ज्यादा मसला नहीं है, मेन ट्रैफिक भी यहीं से गुजरती है और मेन स्ट्रीम मीडिया वो भी यहाँ पे आ जाता है। जबकि अडियाला में तो 4-5 यूट्यूब चैनल चलाने वाले नौजवान हैं, वो बेचारे जाके कवरेज करते हैं, उनके अलावा तो अब कोई कवरेज के लिए जाता नहीं है। हाँ, अगर कभी मीडिया को भेजा जाता है तो उन्हें सिर्फ एक मकसद के लिए भेजा जाता है कि इमरान खान की बहनों पे जाकर हमले करो और उनके मुंह से कोई कंट्रोवर्शियल जुमला निकलवाओ, ताकि उसके ऊपर एक नया बयानिया घड़ के खड़ा किया जा सके। तो सुहेल अफरीदी साहब ने एक यहाँ पे स्टेटमेंट जारी किया अपने ट्विटर अकाउंट से। अंग्रेजी में उनका स्टेटमेंट है और जो उन्होंने कहा वो ये है कि मैं आज बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव खैबर पख्तूनख्वा अपनी काबीना और अरकान असम्बली के हमरा पंजाब सूबे में वाक़ अडियाला जेल जा रहा था
تاکہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کر سکوں۔ وفاقی حکومت نے ہمیں اسلام آباد کے 26 نمبر چوک پر روک دیا۔ یہ صرف ایک چیف ایگزیکٹو کی توہین نہیں بلکہ خیبر پختونخوا کے 4 کروڑ 60 لاکھ عوام کی بھی توہین ہے۔ وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا کی گیس بھی بند کر دی ہے، جبکہ پنجاب حکومت نے خیبر پختونخوا کی جانب گندم کی ترسیل روک دی ہے۔ یہ تمام اقدامات وفاق کی روح اور آئین پاکستان کے منافی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہمارا صرف رستہ ہی نہیں روکا، ہماری گیس بھی بند کی ہوئی ہے، ہماری گندم بھی بند کی ہوئی ہے۔ جناب عمران خان صاحب اڈیالہ جیل انتظامیہ اور ان کے ہینڈلرز کی غفلت کے باعث اپنی بینائی کا 85% کھو چکے ہیں۔ انہیں اپنے وکلا، اہل خانہ، حتیٰ کہ اپنے ذاتی معالج سے ملاقات کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی۔ وفاقی حکومت عدالتی احکامات پر عمل نہیں کر رہی، جبکہ پنجاب حکومت ایک سیاسی قیدی کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ عمران خان صاحب کو غیر انسانی سلوک کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور نومبر 2025 سے مکمل تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اہل خانہ اور ذاتی معالج کو فوری طور پر بغیر کسی مزید تاخیر کے ان تک رسائی دی جائے۔ ان کی صحت کی صورتحال ایک سنجیدہ قومی مسئلہ ہے اور اگر غفلت یا دانستہ طبی سہولیات سے محرومی کے باعث انہیں کوئی نقصان پہنچا تو اس کی براہ راست ذمہ داری وفاقی حکومت، پنجاب پولیس، اڈیالہ جیل انتظامیہ اور ان کے ہینڈلرز پر عائد ہوگی۔ ہم خبردار کرتے ہیں کہ قوم سب کچھ دیکھ رہی ہے اور تاریخ ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے گی جو خاموش رہے یا اس ظلم میں شریک رہے۔ انصاف کو غالب آنا ہے اور انصاف ضرور غالب آئے گا۔ یہ بات سہیل آفریدی صاحب نے کہی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کو کرنا کیا چاہیے؟ میری نظر میں اگر حکمت عملی بنائی جائے تو پاکستان تحریک انصاف کو یہیں بیٹھ جانا چاہیے۔ اب اگر رستہ کھلے بھی تو تحریک انصاف اس احتجاج میں کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ روکا، ہم اب یہیں بیٹھے ہیں، وہ یہیں بیٹھ جائے اور یہیں پہ احتجاج کرے اور احتجاج کو بڑا کرے۔ یعنی اسلام آباد اور راولپنڈی سے لوگوں کو بلایا جائے، خیبر پختونخوا سے مزید لوگوں کو کہا جائے کہ جی ہماری توہین ہوئی ہے، یہیں پہ بیٹھو جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں کرواتے۔ جو پریشر یہاں بیٹھ کر ڈالا جا سکتا ہے وہ پریشر کبھی بھی اڈیالہ روڈ کے اوپر یا اڈیالہ جیل کے نزدیک بیٹھ کر نہیں ڈالا جا سکا، اور نہیں ڈال بھی نہیں سکتے۔ وہاں پہ کوئی متاثر ہی نہیں ہوتا، وہاں سے تو وہی گزرتا ہے جس نے آگے کسی گاؤں میں جانا ہوتا ہے۔ یہ مین روڈ ہے، یہاں پہ پوری دنیا دیکھے گی اور پوری دنیا میں یہ معاملہ رپورٹ بھی ہوگا۔ عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خانم نے بھی وہاں کھڑے ہو کر بات کی ہے، سائفر ان کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے۔ یعنی اس وقت حکومت سائفر سے اتنی پریشان ہے کہ میڈیا کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس بارے میں کوئی بات نہ کرے کہ پاکستان میں رجیم تبدیل کیا گیا سائفر آنے کے بعد۔ یعنی امریکی مداخلت، امریکی سازش یا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خارش، اس کے بارے میں کوئی بات نہ کرے۔ یعنی جنرل باجوہ کو جو ایک ایکسٹینشن کی خارش ہوئی تھی، یہ خارش ہمیشہ سے موجود ہے۔ ابھی جو موجودہ آرمی چیف ہے اس نے بھی ایکسٹینشن لی ہوئی ہے، انہوں نے استثنا بھی لیا ہوا ہے، خالی ایکسٹینشن نہیں ہے بلکہ ایک اور عہدہ فیلڈ مارشل کا، اور اس کے بعد استثنا بھی لے لیا ہے کہ اگر میں نے زندگی میں کوئی جرائم کیے ہیں، کوئی گناہ کیے ہیں، پاکستانیوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی ہے تو اس کا کوئی میرے سے حساب نہ لے سکے، میرے پاس تا حیات استثنا ہے۔ یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے کر رکھا ہے۔ تو سائفر ان کے گلے میں پھنس گیا، علیمہ خانم نے کہا، انہوں نے کہا کہ اب یہ اسے نگلنے پہلے سائفر کو، کیونکہ یہ تو کہتے تھے کاغذ کا ایک ٹکڑا لہرایا ہے، یعنی یہ تو جھوٹ بول رہا ہے عمران خان، اس نے تو کاغذ کا ایک ٹکڑا لہرایا ہے اور یہ جھوٹ ہے، کوئی مداخلت نہیں ہوئی، کوئی سازش نہیں ہوئی۔ اور یہ پاکستان کے جرنیلوں نے اور پاکستان کے سیاستدانوں نے کہا۔ سب سے زیادہ اس کے اوپر بات کی تھی فضل الرحمان نے۔ فضل الرحمان ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ یہ کہتے نہیں، عمران خان تو امریکہ کا ایجنٹ ہے، امریکہ تو عمران خان کو بچانا چاہتا ہے۔ تو فضل الرحمان صاحب تو اس میں ماننے کو ہی تیار نہیں تھے کہ سائفر نام کی کوئی چیز موجود بھی ہے۔ بہرحال آج عمران خان کی حب الوطنی اور قوم کے سامنے کھڑا ہونا سب کے سامنے آ چکا ہے، یہ عمران خان کی بہن کہہ رہی ہے، اور وہ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ہماری نہ صرف ملاقات کروائی جائے بلکہ ان کو الشفا اسپتال منتقل کر کے ان کے ذاتی معالجین کی نگرانی میں ان کا علاج کروایا جائے، اور یہ پتہ کروایا جائے کہ جیل میں موجود وہ لوگ جن پہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ خاص طور پہ عاصم منیر صاحب کو بہت غصہ ہے، ان لوگوں کی آنکھیں ایک دم خراب ہونا کیوں شروع ہو گئی ہیں، وہ جو ہارڈ لائنرز ہیں ان کی آنکھیں متاثر کیوں ہو رہی ہیں۔ یہ سنم جاوید کے بارے میں بھی یہی بات سامنے آتی ہے، یہی بات بشرا بی بی کے بارے میں سامنے آتی ہے۔ عمران خان صاحب کی آنکھ کی بینائی جو ہے وہ 85% جا چکی ہے۔ ایک صحت مند آدمی جو ورزش کرتا ہے، جس کے بلڈ کے ٹیسٹ ہمیشہ بہتر آتے ہیں، اس کے بلڈ میں کلوٹنگ ہو گئی، اسے ایسا کیا کھلایا گیا یا اسے ایسا کیا دیا گیا کھانے میں جس کے بعد اس کے بلڈ کے اندر کلوٹنگ شروع ہو گئی ہے؟ اب اس سوال کا جواب جو ہے وہ تبھی ملے گا جب عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین اس علاج کے سلسلے کے اندر شامل ہوں گے۔ بہرحال ناظرین،
ये कोई मेन जुलूस नहीं है, लेकिन यह है कि अच्छी तादाद में लोग, सैकड़ों की तादाद में वो पहुंचे हैं सुहेल अफरीदी के साथ, और ये तादाद बढ़ सकती है क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले आगा शेख सरवर रिपोर्ट कर रहे थे कि रावलपिंडी से लोग शामिल होना शुरू हो गए हैं आकर, और वो इस एहतजाज का हिस्सा बन रहे हैं। जो लोग अडियाला तक नहीं जाते थे वो यहां पे जरूर एहतजाज के अंदर शामिल होकर उसका हिस्सा बन रहे हैं। एक्सप्रेस वे पर नफरी खड़ी की गई है पुलिस की जानिब से, और उनकी जानिब से भी बंदोबस्त बढ़ाया जा रहा है। अब नादरीन, आसिम मुनीर साहब का एक स्टेटमेंट है और ये कई जगहों पे छपा। मैं बीबीसी से आपको ये स्टेटमेंट बता देता हूं पढ़ के। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपने स्टेटमेंट में एक मरतबा फिर लगभग सोशल मीडिया को ही टारगेट किया है। उन्होंने कहा जी, पाकिस्तान की तरक्की को मनफी प्रोपेगेंडे के जरिए सबोताज करने की कोशिशें नाकाम होंगी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़म है। मनफी प्रोपेगेंडे के जरिए पाकिस्तान की तरक्की को सबोताज करने की कोशिश करने वाली दुश्मन कुव्वतें नाकाम होंगी। और ISPR ने जो स्टेटमेंट जारी किया, उन्होंने बताया जी कि कोयटा गए हुए थे फील्ड मार्शल और स्टाफ कॉलेज का उन्होंने वहां पे दौरा किया और अफसरान से और फौजी एहलकारों से मुलाकात की, सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पे बातचीत की, और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए उन्होंने कहा जी पुरअज़म है। पाकिस्तान की तरक्की को प्रोपेगेंडा, जाली खबरों या बैरूनी सरपरस्ती में होने वाली सरगर्मियों के जरिए रोका नहीं जा सकता। पाकिस्तान की पेशरफ्त को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वाली कुव्वतें रियासत के इस्तेहकाम और अवाम के इत्तेहाद के सामने नाकाम होंगी। देखिए जी, अवाम ने तो इत्तेहाद किया था फील्ड मार्शल साहब, उन्होंने तो वोट डाला था इमरान खान साहब को अलग अलग इंतखाबी निशानों के ऊपर, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार दिया था 180 से ज़ायद सीटों के साथ। लेकिन आपने पाकिस्तान की अवाम के वोटों को शिकस्त दी बंदूक के नोक पे, और अवाम के वोट छीन कर आपने उनको दे दिया जिन्होंने फॉर्म 47 दिया ना आपने, और उनको दिया जिन्हें अवाम ने मुस्तरद किया था, जिन्होंने पहले भी पाकिस्तान को लूटा था, जो आज भी पाकिस्तान को लूट रहे हैं, जो पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी की दास्तान गुज़िश्ता कई दहाइयों से लिख रहे हैं और अब तक लिखते चले जा रहे हैं। अच्छा, फील्ड मार्शल कहते हैं जी पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान ये करेगा, वो पाकिस्तान वहां बढ़ जाएगा। मामला ये है कि जब फील्ड मार्शल आए थे तो आते ही इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। आज उस स्टेटमेंट को 3 साल हो गए, इन्होंने कहा था 1 साल में मईशत खड़ी कर देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, मईशत का बेड़ा ही गर्क हो गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जिस काम के अंदर हाथ डाला ना, उसमें पाकिस्तान की बर्बादी हो गई। मोहसिन नकवी को और इनको पता नहीं बदवा है किसी बात की, सरमायाकारी में हाथ डाला, पाकिस्तान की सरमायाकारी बर्बाद हो गई। मईशत के अंदर हाथ डाला, पाकिस्तान की मईशत बर्बाद हो गई। दहशतगर्दी के मामले में है, पाकिस्तान की दहशतगर्दी का मामला कहां से कहां चला गया, दहशतगर्दी कई गुना बढ़ गई। ज़राअत के अंदर हाथ डाला, पाकिस्तान की ज़राअत की हालत आपके सामने है। एनर्जी के अंदर हाथ डाला, पाकिस्तान की एनर्जी की हालत आपके सामने है। तजारत के अंदर हाथ डाला, पाकिस्तान की तजारत आपके सामने है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात की, वो उसकी सूरत हाल आपके सामने है। खसारा पाकिस्तान का आपके सामने, हर चीज, इंसानी हकूक में हाथ डाला, तबाहियां फेर के रख दी। क्रिकेट के अंदर हाथ डाला, क्रिकेट का बेड़ा ही गर्क करके रख दिया। खेलों में हाथ, जिस चीज के अंदर इन्होंने हाथ डाला वहां पे बदतरीन फेलियर पाकिस्तान को मिला। सिर्फ एक ड्यूटी इनकी लड़ने की है, और वो भी अगर इनको अकेले को करना होता तो वो भी बेड़ा गर्क कर देते ये। वो तो शुक्र है पाकिस्तान के पास एयरफोर्स है, एक तगड़ी फौज है, वरना मोहसिन नकवी और आसिम मुनीर साहब के पास होती तो ये अकेले अगर इनके ऊपर छोड़ दें आप, तो पता नहीं ये क्या करेंगे पाकिस्तान के साथ, क्योंकि इन्होंने जिस चीज में हाथ डाला उस चीज का इन्होंने सत्यानाश किया। और देखें ना, मैं आपको ये बताता हूं, अभी इनका ये स्टेटमेंट आपने सुना जो बीबीसी के ऊपर से पढ़ के मैंने आपको बताया। अब जरा आप एक और हकीकत देखिए कि पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी में कमी के तमाम रिकॉर्ड टूटते जा रहे हैं। ये आसिम मुनीर साहब ने इसकी जिम्मेदारी ली थी कि बहुत सारी सरमायाकारी मैं पाकिस्तान में लेकर आ रहा हूं। SIFC भी इन्होंने अपनी मर्जी से बनाया था। गैर मुल्की सरमायाकारी पाकिस्तान से तेजी से निकलती चली जा रही है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा ताजा तरीन अदादोशुमार के मुताबिक मौजूदा माली साल के पहले 10 महीने में जुलाई 2025 से लेकर अप्रैल 2026 के अरसे के दौरान कुल गैर मुल्की सरमायाकारी सिर्फ 31.7 मिलियन डॉलर रही है। ये कोई छोटा मोटा एक बिजनेसमैन कर सकता है। ये तो छोटा मोटा एक बिजनेसमैन कोई भी हो ना, UAE के अंदर बैठा है, दुबई में, सऊदी अरब में, कहीं पे भी, छोटा मोटा इतनी सरमायाकारी तो वो ले आता है। तो इतनी सरमायाकारी भी इनके पास नहीं आई। टोटल सरमायाकारी जो पूरे माली साल के अंदर पहले 10 महीनों में पाकिस्तान में आई वो 3 करोड़ डॉलर के करीब है। 3 करोड़ डॉलर। बातें इन्होंने की थी 100 अरब डॉलर लेकर आएंगे, 1000 अरब डॉलर लेकर आएंगे, 200 अरब डॉलर लेकर आएंगे, 50 अरब डॉलर यहां से आएगा, 15 अरब डॉलर वहां से आएगा, 25 अरब डॉलर वहां से आएगा। कहानियां सुना सुना इन्होंने कौम को बेवकूफ बनाया। और टोटल जो इन्वेस्टमेंट है, सरमायाकारी है, वो 3 करोड़ डॉलर है। अंदाजा कीजिए आप, इनके दावे कहां गए।
ان کے وعدے کہاں گئے؟ آج فیلڈ مارشل کی بات پہ لوگ یقین کیوں کریں؟ جن آفیسرز کے ساتھ وہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کہ پروپیگنڈا ہے، جعلی خبریں ہیں، ناکام ہوں گی، وہ کیوں یقین کریں؟ جب ہم نے بتایا کہ معیشت نہیں چلے گی، آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، آپ الٹے لٹک جائیں، آپ سے ہوگا ہی نہیں۔ جب تک پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا، آپ جو مرضی کر لیں، جو مرضی کر لیں، آپ سے معیشت نہیں چلے گی، یہ حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ کوئی خبر جعلی نہیں ہے، کوئی پروپیگنڈا نہیں ہے، سیدھی سیدھی بات ہے کہ مارشل لاء کے ساتھ معیشت نہیں چل سکتی۔ آپ نے ملک کے اندر ایک ہائیبرڈ نظام بنایا ہوا ہے جو مارشل لاء پلس ہے، اور اتنی سنگین خلاف ورزیاں جو انسانی حقوق کی ہو رہی ہیں، جو عدلیہ کا، پارلیمان کا، میڈیا کا، شخصی آزادیوں کا، آزادی اظہار رائے کا جو آپ نے حال کر دیا ہے، اس کے ساتھ کوئی معیشت نہیں چلتی۔ ناظرین، اب تو بجلی کے بل کے اندر بھی جو غریب آدمی کا بل تھا، وہ عجیب و غریب قسم کے بل آ رہے ہیں۔ پہلے ایک بل آپ کو اور میں دکھا دیتا ہوں، یہ بل دیکھیں آپ، 2 یونٹ استعمال ہوئے ہیں، اور اس میں جو بل ہے وہ 3000 روپے ہے، اور فی یونٹ 1500 روپے کا پڑ گیا۔ آپ اندازہ کریں، 2 یونٹ استعمال ہوئے ہیں صرف، یہ چیک کر لیں آپ کو ایسے عجیب و غریب قسم کے آپ کو چارجز پڑتے ہیں۔ کوئی فکس چارجز ہیں، کوئی کاسٹ آف الیکٹریسٹی تو 69 روپے ہے، پھر اس کے اندر جی ایس ٹی ہے، پھر اس کے اندر ایک اور چارج ہے، یہ کرنٹ بل ہے، ایف سی سرچارج ہے، اور پتہ نہیں کون کون سے انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں۔ بل پڑھ کے ہی بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ کس قسم کے انہوں نے چارجز پاکستانیوں کے اوپر لگائے ہوئے ہیں۔ اور اب بل کے ساتھ انہوں نے اس مرتبہ ایک کیو آر کوڈ بھی بھیج دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی اس کو سکین کریں، اس کے بعد جو انفارمیشن آپ سے مانگی جائے گی وہ انفارمیشن آپ پرووائڈ کریں، ورنہ اگلے مہینے سے جو غریب آدمی ہے اس کے پاس جو بچی کچی سبسڈی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ تو میری سارے پاکستانیوں سے گزارش ہے جو بہت کم بجلی استعمال کرتے ہیں، 100 یونٹ یا 200 یونٹ کے اندر جو بجلی استعمال کرتے ہیں، وہ اپنے بل کے اوپر جو کیو آر کوڈ ہے اس کو سکین کر لیں، اور جو انفارمیشن سرکار ان سے مانگتی ہے وہ انفارمیشن دے دیں، ورنہ جو معمولی سی بہت تھوڑی سی سبسڈی بھی آپ کو مل رہی ہے وہ سبسڈی بھی یہ سرکار آپ سے چھین لے گی، کیونکہ انہوں نے آئی ایم ایف سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ اور ان کا اندازہ یہ ہے کہ کیونکہ غریب آدمی کی یہ کیپیسٹی نہیں ہوتی، بیچارہ اسمارٹ فون کدھر سے لائے، یہ کیو آر کوڈ سکین کرنے کا تو پاکستان میں آدھے سے زیادہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، اور غریب انسان کو تو بالکل ہی پتہ نہیں ہے، اس کے بعد تو اسمارٹ فون بھی نہیں ہوتا، تو وہ کس طریقے سے یہ کرے گا میری سمجھ سے باہر ہے۔ لیکن آپ سب مدد کریں ایک دوسرے کی، جو بہت کم بل جن کو آتا ہے وہ کیو آر کوڈ کسی طرح سکین کریں، اور جو تھوڑی بہت سبسڈی ہے اس کو بچانے کی کوشش کریں۔ حکومت یہ اسی لیے کر رہی ہے کہ ایک اور بہت بڑی تعداد میں لوگ محروم ہو جائیں اس سبسڈی سے جو سبسڈی حکومت لوگوں کو دیتی ہے۔ ناظرین، کچھ اور خبریں بین الاقوامی سطح پہ ہیں میرے پاس، لیکن نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی اس وقت سچویشن وہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ہے، اور 26 نمبر چوک ہے، اسلام آباد ہے، راولپنڈی ہے ایک طرف، اور اڈیالہ میں بیٹھا ہوا عمران خان ہے، اور ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی